रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान राना मोहम्मद शफीक कमर और इस वक्त हम कायद-ए-आज़म प्रेस क्लब में बहुत से इंतहाई अहम शख्सियात के साथ बैठे हैं। आज की इस नशिस्त का मकसद ये है कि हम आवाम के दरपेश जो मौजूदा हालात में मसाइल हैं, जिनमें महंगाई है, सरदे से अनएम्प्लॉयमेंट है, कोरोना का मसला है और बहुत सी चीज़ें हैं जो कि आवाम की आवाज़ जो है वो ऐवान के इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुँचाने के लिए हमने यहाँ सियासी समाजी शख्सियात, सहाफ़ी हज़रात और मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी के दोस्तों को दावत दी है। वो इंशाअल्लाह अवामी मसाइल पे गुफ्तगू करेंगे। और मुझे हमारे सदर जो कायद-ए-आज़म प्रेस क्लब के चौधरी इरफान शौकत साहब हैं, उन्होंने उनसे बात हुई और उन्होंने कहा कि हम और आवाम के हवाले से एक मौजू पर हफ्तावार इंशाअल्लाह नशिस्त रखेंगे, जिसमें मुख्तलिफ़ मकतब फ़िक्र के जो लोग हैं जिनका आवाम से ताल्लुक़ है और अवामी इशूज़ पे बात करना चाहते हैं, उन्हें दावत दिया करेंगे। तो आज की हमारी ये नशिस्त जो है इसका मकसद है कि हम मौजूदा हालात में जो तकरीबन जब से ये कोरोना के मामलात पेश आए हैं तो लोग इंतहाई परेशान हैं, महंगाई के हाथों, बेरोज़गारी के हाथों, और उसके साथ साथ मकामी सतह पर लाहौर की हम बात करें तो एक कचरा का ढेर लाहौर को कचरे के ढेर में तब्दील किया जा रहा है, जिससे बीमारियां फैलने का भी अंदेशा है। और कभी लाहौर की ऐसी शक्ल नहीं थी जो इस वक्त नज़र आ रही है। और ये उन लोगों के दौर में जो तब्दीली का नारा लगा कर आए थे, जो लोगों की खुशहाली की बात करके आए थे और जो लोगों को ये ख्वाब दिखा कर आए थे कि पिछले जाने वाले सब लोग नाअहल थे और हमारे आते ही सब कुछ बदल जाएगा और ना महंगाई होगी, ना जुल्म होगा, ना बेइंसाफ़ी होगी और ना लोगों को कोई मसाइल दरपेश होंगे। लेकिन हो ये रहा है, कहते हैं ज़बान खलक को नकारा खुदा समझो, कि हर चीज़ उल्ट हो गई है, हर चीज़ उल्ट हो गई है। तो इसी मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए हमने दावत दी है। मेरे साथ तशरीफ़ फरमाया अलहाज मोहम्मद यूसुफ खान साहब, अंजुमन ताजरान टाउनशिप के सदर हैं। उनके हमरा जनाब राजा मेहरबान कादरी साहब हैं, इस इलाके की मारूफ समाजी शख्सियत हैं। मेरे साथ तशरीफ़ फरमाए हैं जनाब महर मोहम्मद इकबाल साहब, ये बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं और माशाल्लाह इनकी ज़ेर अदारत यहाँ से मकामी मसाइल पे और दीगर यानी मौज़ूआत पे बड़ी अच्छी आवाम की नुमाइंदगी की जा रही है, इख़बार निकाल रहे हैं। उनके साथ हमारे थाईलैंड से आए हुए मेहमान कायद-ए-आज़म प्रेस क्लब थाईलैंड में ब्यूरो चीफ़ हैं जनाब अहमद नौर शेरवान साहब, और उनके सामने तशरीफ़ फरमाए हैं जनाब चौधरी इरफान शौकत साहब जो सदर हैं कायद-ए-आज़म प्रेस क्लब के। और हमारे सामने एक और सीनियर सहाफ़ी हैं और नौजवान हैं, बड़े जज्बा रखते हैं कौम की भी खिदमत का, आवाम की खिदमत का, मोहतरम जनाब ज़ीशान साहब। तो इंशाल्लाह ये सब, अनस खान साहब हमारे नौजवान साथी ये भी बैठे हुए हैं। तो इंशाल्लाह बारी बारी मैं गुजारिश करूँगा कि कुछ थोड़े से मुख्तसर वक़्त में अपना जो पैगाम देना चाहें कि ये जो मैंने जिन मौज़ूआत पे बात की है वो बारी बारी उन मौज़ूआत पर अपना इज़हार ख्याल करेंगे, ताकि ये हमारी आवाज़ इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुँचे और हमारी ये आवाज़ लोगों के मसाइल हल करने में कुछ अगर काम आ सकी तो मैं समझूंगा हमारा यहाँ बैठना जो है वो काम आ जाएगा। तो मैं अब माइक दे रहा हूँ मोहतरम जनाब अलहाज मोहम्मद यूसुफ खान साहब, सदर टाउनशिप अंजुमन ताजरान। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं तमाम साथियों का बहुत मशकूर हूँ कि वो दर्द दिल के लिए निकले हैं और मैं शफीक साहब के पेश करता हूँ एक शेर। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान, वगरना ताअत के लिए कम न थे करो बयां। अज़ीज़ दोस्तों, अल्लाह पाक ने हमें भेजा ही इसलिए है कि हम एक दूसरे के काम आएँ, एक दूसरों की मुश्किलात को कम करने की कोशिश करें। मैं बतौर सदर अंजुमन ताजरान अबू बकर रोड और जनरल सेक्रेटरी कौमी ताजिर इत्तेहाद जो 32 तंजीमें हैं जिसके अंदर, उसका जनरल सेक्रेटरी हूँ। मैं तकरीबन 75 साल की इस वक्त मेरी उम्र है। जो हालात इस वक्त हैं, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में ऐसे हालात नहीं देखे। कोई भी ऐसा मसला नहीं है जिसको मसला बना नहीं दिया गया। महंगाई, दुकानदार तड़प उठे हैं, ताजिर तड़प उठे हैं, कचरा
اس قدر ہے، بے روزگاری بڑھتی چلی جا رہی ہے، عوام پستے چلے جا رہے ہیں اور ذہنی مریض بن گئے ہیں۔ میری حکام بالا سے درخواست ہے کہ آپ خدا را کچھ خوف خدا کریں، مرنا ہے، سب نے مرنا ہے، ہم نے بھی مرنا ہے اور آپ نے بھی مرنا ہے، اور اللہ پاک کا ایک بڑا زبردست نظام ہے، اس نظام کے تحت آپ کی پکڑ ضرور ہوگی۔ آپ عوام کے ساتھ اتنا ظلم مت کریں۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، شکریہ۔ جی اب میں مائک دے رہا ہوں ٹاؤن شپ کی معروف سماجی شخصیت جناب راجہ مہربان قادری صاحب کو کہ وہ ٹاؤن شپ کے جو رہائشی ہیں ان کو جو درپیش مسائل ہیں یا اہلیان لاہور کو جو درپیش مسائل ہیں اس کے اوپر آپ کے سامنے گفتگو فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے عرفان شوکت صاحب کا مشکور ہوں کہ جنہوں نے یہ درد دل رکھتے ہوئے جو ہم جیسے سماجی کارکن یا علاقے کے درد کو سمجھنے والے لوگ تھے یا سیاسی لوگ تھے یا صحافی لوگ تھے جو اوپر کی سطح پہ اپنے پیغام کو آگے ایوان بالا تک نہیں پہنچا سکتے تھے، ان کے درد کو محسوس کرتے ہوئے انہوں نے یہ یہاں قائد اعظم پریس کلب کا قیام کیا۔ میں ان کا انتہائی مشکور ہوں، اور سب سے اہم بات ہے کہ ان لوگوں نے ہم کو انوائٹ بھی کیا اور ہر سماجی کارکن اور ہر درد مند جو عوام کا درد رکھتا ہے ان کو انہوں نے انوائٹ کیا۔ میں ان کا مشکور ہوں۔ تو بات یہاں ہو رہی تھی مہنگائی اور دوسرے معاملات کی، تو میں کون سا موضوع لوں جس پہ مہنگائی پہ جو حالات پیچھے تھے اور جو اب ہیں۔ پہلے تھے مہنگائی ہوتی تھی، سال بعد بجٹ نکلتا تھا، بجٹ میں لوگوں کو پتہ ہوتا تھا کہ اتنی مہنگائی ہوئی ہے۔ اب ہر روز بجٹ ہے، ہر روز مہنگائی ہے، غریب عوام پستے چلے جا رہے ہیں۔ میں جب عوام کے پاس جاتا ہوں ان کے حالات دیکھتا ہوں تو رونا آتا ہے کہ غریب آدمی جو ہے خودکشیوں پہ مجبور ہو گیا ہے۔ اتنی مہنگائی میری زندگی میں اب 54 سال میں نے ابھی تک نہیں دیکھی کہ ہر بندہ ہی پریشان ہے۔ اگر امیر ہے، دکاندار ہے وہ بھی پریشان ہے، گاہک ہے وہ بھی پریشان ہے، مزدور ہے وہ بھی پریشان ہے، جس کو دیکھ رہا ہوں وہ پریشانی میں ہے۔ تو اس آواز کو اوپر کون پہنچائے؟ تو اس آواز کو پہنچانے کے لیے عرفان شوکت صاحب نے یہ بیڑا اٹھایا اور ٹاؤن شپ میں قائد اعظم پریس کلب کا قیام کیا۔ ہم ان کے انتہائی مشکور ہیں۔ اور جو پہلے ہوتا تھا مسئلہ یا مسائل، اب ٹاؤن شپ مسائلستان بن چکا ہے کہ مسائل ہی مسائل ہیں۔ جس طرف دیکھو گندگی کے ڈھیر، کوئی ترقیاتی کام نہیں ہو رہا۔ اگر نالوں کی طرف جاؤ تو نالوں میں گند پڑا ہوا ہے، اگر سڑکوں پہ آؤ تو سڑکوں میں گند پڑا ہوا ہے۔ ٹاؤن شپ مارکیٹ جو ایک ٹاؤن شپ میں بڑا مقام رکھتی تھی، آج اس میں آپ جب مرضی آگے وزٹ کریں کوڑے کے ڈھیر لگے پڑے ہیں۔ قبرستان کی طرف جائیں وہاں کوڑے کے ڈھیر لگے۔ وجہ کیا ہے کہ کوڑا اٹھایا نہیں جا رہا، جن کو ٹھیکہ دیا تھا پچھلی حکومتوں نے وہ ٹھیکہ ختم ہو گیا۔ جی ہر طرف گندی گند نظر آ رہا ہے، لیکن اس کو دیکھ کے انتہائی افسوس ہوتا ہے۔ میری ایوان بالا سے درخواست ہے کہ وہ ان مسائل کو دیکھیں۔ جس طرح حکومت نے ہم سے کہا تھا کہ ہم مہنگائی کم کریں گے، ہم صفائی کا نظام بہتر لائیں گے، جو وعدے کیے تھے وہ تقریباً الٹ ہوئے ہیں اور کوئی بھی ایسا وعدہ نہیں جو صحیح ثابت ہوا ہو۔ اور سب سے بڑی میں پیٹرول کی بات کر رہا تھا کہ پیٹرول کی مد میں جس طرح ہمیں لوٹا جا رہا ہے کہ 100 روپے سے یکدم 1 سے 10 پہ لایا گیا، 3 روپے بڑھا کے، وہ اس میں کوئی زیادہ ٹائم لگا، صرف 15 دن کے اندر ہم پہ یہ ظلم کا پہاڑ ڈھایا گیا۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ پاکستان میں روپیہ چلتا ہے، پیسے نہیں چلتے، لیکن یہاں پیٹرول کے ساتھ پیسے بھی لگائے جاتے ہیں جس کا کوئی پتہ نہیں چلتا وہ پیسہ کس کی جیب میں جا رہا ہے اور کوئی سننے والا نہیں ہے۔ اور جو مہنگائی کی جو شرح جاری ہے اس میں جو یہ چیک کرنے والے کمیٹیاں تھیں کوئی بھی اس چیز کا نوٹس نہیں لیتی، کوئی انسپیکٹر نہیں آتے ٹاؤن شپ میں، ادھر ادھر کوئی کہیں بھی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ لوٹ مار کا بازار گرم ہے، جس کا جو دل کرتا ہے وہ پیسے لیتا ہے۔ کسی دکان پہ جاؤ تو کوئی ریٹ ہوتا ہے، کسی پہ جاؤ کوئی ریٹ ہوتا ہے۔ تو اس لوٹ مار کو بند کرنے کے لیے میں حکومت سے اپیل کروں گا کہ وہ اس پہ نوٹس لیں اور عوام کی اس مہنگائی سے نجات دلائیں۔ جو انہوں نے وعدہ کیا تھا اس وعدے کو پورا کریں۔ شکریہ۔